बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ब्रिगेडियर तारिक ज़मान रिटायर्ड और आप देख रहे हैं मेरा और आपका यूट्यूब चैनल वर्सटाइल टच। अच्छा दोस्तों, पिछले दिनों एक तहरीर मेरी नज़र से गुजरी। वो इतनी मज़े की थी कि यकीन करें कि वो माजी के झरोकों में इस खूबसूरती से मुझे ले गई कि मैंने सोचा कि मैं अपने दोस्तों से वो ज़रूर शेयर करूं और उस पर एक वीलॉग बनाऊं। एंड तक सुनिएगा, इतना लंबा वीलॉग नहीं है, लेकिन मुझे यकीन है कि आप इसका एक एक लफ्ज़ एंजॉय करेंगे। हर उम्र के लोगों के लिए है। नौजवान नस्ल वो इसलिए है कि उन्हें पता चलेगा कि उनके बुजुर्ग किस महरूमी का शिकार हैं आजकल भी, और कौन सी यादों में वो खोए रहते हैं। कि वैसे भी आपको तजस्सुस रहता होगा। तो दोस्तों, मैं बात करूंगा 60 और 70 की दुहाई में पैदा होने वाले बच्चों के अजीब से दुख, वो आपसे शेयर करूंगा। देखें, आज 2024 में तकरीबन हर वो शख्स जिसने अपना बचपन या बचपन का कुछ हिस्सा 60 या 70 की दुहाई में गुजारा है, वो अजीब सी एक जज्बाती तन्हाई या उदासी का शिकार है। दरअसल यही वो लोग हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा वक्त की रफ्तार को झेला है। टेक्नोलॉजी, जज्बात और अशिया इस कदर तेज़ी से बदले हैं कि ये लोग खुद शशदर रह गए और इस बात के गवाह हैं, बल्कि चीज़ों के ज़वाल और इंतहा के भी यही लोग गवाह हैं। दोस्तों, जैसे मिसाल देता हूँ, जैसे दादी नानी के हाथ की चूरी से पिज़्ज़े तक का सफ़र। वो चूरियाँ कब माजी का हिस्सा बनी, सोचें तो एक भूख सी उठती है। और कब कब चूल्हे के गिर्द बैठकर कोयलों पर प्याली रखकर सालन को गर्म करने की कोशिशें करते, तवे से रोटी उतरने का इंतज़ार अब आज के दौर में ऑर्डर सर्व होने के इंतज़ार से जगह बदल गया है। दोस्तों, रात को कपास के टिंडों से कपास निकालते पूरे गांव के बच्चों का टीवी के गिर्द डेरा, या फिर हुसैना मोइन के जो ड्रामे होते थे, मैं शहरी इलाकों की बात करूंगा, कि या फिर शहरी इलाकों में पूरे मोहल्ले या गली में सिर्फ एक घर में ब्लैक एंड वाइट टेलीविज़न होता था, उसका होना। और फिर हुसैना वाजिद जो मैंने जिक्र किया, या फातिमा सुरैया बजिया, या फिर यावर हयात के ड्रामों की हफ्तावार किस्त, या उर्दू फीचर फिल्म वाले रोज़ ये हफ्ते में एक दिन लगती थी, स्पेशली सैटरडे नाइट या वीकेंड नाइट पे। तो उस रोज़ उस घर में मोहल्ले भर के बड़ों और बच्चों का जो रश होता था। फिर आप वो लोग जो मूवी देख के जाते थे, तो रास्ते में जाते हुए उस ड्रामे के बारे में, उसके अंजाम के बारे में, उस फिल्म के जो स्टोरी है उसके बारे में आपस में जो तबसरे शेयर करते जाते थे, आज वो हम मिस कर रहे हैं। या फिर इवन दौरान ड्रामा, ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ थी कि दौरान ड्रामा टीवी एंटेना जो है उसका हिल जाना। एक ही पीटीवी होता था तो नेटवर्क का वो डिस्टर्ब हो जाता था और टीवी पे सिर्फ वो एक किस्म के वो सितारे आ जाते थे, चैनल गुम हो जाता था, एक ही चैनल होता था। तो फिर घर के किसी एक फर्द का छत पर चढ़कर एंटेने का दाएं बाएं उसको हिलाना, और फिर नीचे सारे मुंतज़िर होते थे टेलीविज़न पे नज़र लगाए हुए, और फिर वो कहता था इधर ठीक है, आप कहते थे नहीं, फिर करते करते घुमाते हुए एक जगह पे तस्वीर आ जाती थी, तो आप से एकदम से सारा शोर उठता था, बस ठीक है यहाँ रोक दो। दोस्तों, आज तो क्लिक करते ही दुनिया जहान के चैनल्स आपके सामने होते हैं। ये भी किस्सा पारीना बन गया। या फिर मगरिब के बाद घर आने के बजाय लोई लपेटे बुजुर्गों की बूढ़े बरगद के दरख्त जो, या फिर गांव की किसी अकलौती दुकान की बैठक, ये सारा कुछ जो है इसने आज फ़ोन की घंटी की दुनिया में अपने आप को जम कर लिया है। आज तो एक घंटी और आप बातें, वो पंचायतें, वो जो कम्युनिटी बॉन्डेजेस थे वो नहीं रहे। और तो और फ़ोन खुद गोल गोल नंबर घुमा कर डायल करने से टच स्क्रीन हो गया। आज भी ये भी टच स्क्रीन हो गया। और फिर गोल डायल वाले फ़ोन से मुझे याद आया कि उस वक्त गली या मोहल्ले भर में सिर्फ एक ही फ़ोन हुआ करता था, सिर्फ एक ही फ़ोन होता था। मतलब
زیادہ تر لوگ افورڈ نہیں کر سکتے تھے ان دنوں. تو پھر کیا ہوتا تھا کہ جب کبھی آپ کو کہیں سے کال کرنا ہوتی، آپ کہیں آپ کے اوورسیز یا دوسرے شہر میں آپ کے کوئی ریلیٹیوز ہوتے تھے، انہوں نے جس دن آپ کو کال کرنی ہوتی تھی تو آپ کو چٹھی خط لکھتے تھے. وہ ڈاکیے بھی آج نہیں رہے، وہ خاکی ڈریس پہنے، وہ بچپن میں جو ہم نہیں پوسٹ مین کا ایک ایسے پڑھتے ہوتے تھے، وہ ڈاکیا آ کے خط ڈالتا ہوتا تھا، خطوں کا انتظار رہتا تھا. وہ غالب کا وہ شعر ہے نا کہ قاصد کے آتے آتے خط ایک اور لکھ رکھوں، معلوم ہے کہ وہ کیا لکھیں گے جواب میں. وہ سارا کچھ قصہ پارینہ. پھر وہ خط کے ذریعے آپ متعلقہ جو بھی ہوتے تھے فریقین، ان کو بتایا جاتا تھا کہ میں سعودیہ سے فلاں فلاں ڈیٹ کو اتنے بجے سے اتنے بجے کے دوران آپ کو کال کروں گا. تو پھر آپ اس محلے والوں سے بات کرتے تھے جن کے گھر میں وہ فون ہوتا تھا، تو آپ وہاں جا کے اس گیون ٹائم میں بیٹھ جاتے تھے. وہ پروٹوکول بھی دیتے تھے، آپ کو چائے بھی پیش کرتے تھے. اب جو فون کی گھنٹی اس گیون ٹائم میں بجتی تھی، وہ اس بات کا مطلب مظہر ہوتی تھی کہ یہ کال آپ کی ہے، اور آپ دوڑ کے وہ فون اٹھاتے تھے. اور پھر وہ جو گھر تھا، اس گھر والے آپ کو تخلیہ فراہم کرتے تھے، الگ ہو جاتے تھے، اور آپ اپنے اسپاؤس سے بات کر رہے ہیں، اپنے کپل سے بات کر رہے ہیں، یا اور کوئی فیملی کی بات کر رہے ہیں. تو وہ سارا کچھ بھی آج ختم ہو گیا. پھر دوستو کمپیوٹر پر فون کی تار لگا کر نیٹ کا جو کنیکٹ ہونے کی جو خوشی ہوتی تھی، وہ کب کھوئی وہ، یہ تو ایک الگ ہی کہانی ہے. اور پھر مگر کب چاول کھیر بننے پر ہمسایوں کے گھر پلیٹ میں ڈال کر دینے کے لیے جانے کی جو خوشی ہے، وہ کہاں گئی. اور پھر عید پر مل کر مہندی لگانے، بنٹے کھیلتے ہوئے ہارنے پر اپنے بنٹے سمیٹ کر اٹھ کر دوڑ لگانے کی وہ جو ہے وہ یادیں، خوشیاں کہاں گئیں. اخروٹ کھیلنا عید کے اوپر، اور اس طرح کے بہت سارے شغل. اور پھر شام ہونے پر باہر گلی میں کھیلتے بچوں کا شور، اور پھر ماؤں کے ان کی کمر پر جو تھپڑ آج نو بیبی میں بدل گئے ہیں. اب یو سے نو بیبی ڈونٹ ڈو اٹ. تو دیکھا ہے تو وقت ساتھ چلا تو ہے، مگر اس وقت نے ہم سے بہت کچھ چھین لیا ہے. مطلب ہم وقت کے ساتھ چلے، اس دور کے لوگوں کی بات کر رہا ہوں، لیکن دل وہیں کہیں پہ آج بھی، آپ وقت کے ساتھ مجبوراً آپ کو چلنا پڑا، لیکن دل آج بھی وہیں کہیں پہ عمر و عیار کی کہانی، وہ جو تعلیم و تربیت میگزین ہوتا تھا بچوں کا، نو نہال رسالہ، ٹارزن کی کہانیاں، پھر ابن صفی کی جو عمران سیریز ہے، آج بھی اس میں اٹکا ہوا ہے. ویئر سچ پوچھیں تو ذہن سے سوچنے والوں کا دل آج بھی ہیر میں اٹکا ہوا ہے. سیدھی سی بات کرنے میں عافیت سمجھنے والے آج بھی شہروں کی چاشنی نہیں بھول پائے. ہم تو ایک دور سے دوسرے دور میں آتے آتے بچپن اور پھر خوشی، وہ 60 کے جو آپ کہہ لیں وہ سال، اور پھر 2000 کے ابتدائی سالوں میں ہی چھوڑ آئے. اب تو وقت بدل گیا ہے. اب زمانہ ایک سائنسی رفتار کے ساتھ دوڑ رہا ہے، اور وقت کے ساتھ چلنے کی دوڑ میں ہمیں اپنا دل وہیں کہیں گرا کر اب تو بڑے خالی سے لفظوں میں ذمہ داریوں اور فلسفوں میں پناہ ڈھونڈنی ہے، اور ہم ڈھونڈ رہے ہیں. سچ بولا جائے تو ہم بیچارے 60-70 کے جو بچے ہیں، میں ان سب کی بات کر رہا ہوں، وہ دو دنیاؤں کے بیچ کسی برزخ میں اٹکے ہوئے ہیں، اور یہی ایک تلخ حقیقت ہے. دوستو یہی آج کا ویلاگ تھا. پرانی یادیں آپ سے کریدنے کا جی چاہا، وہ کرید دیں، شیئر کر دیں، سمیٹ لیں. کچھ آپ نے سمیٹی، کچھ میں نے بکھیری، کچھ میں نے بھی سمیٹی ہوں گی. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ فلسطین کے مسلمانوں کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ ان کے اوپر ظلم کرنے والوں کو نیست و نابود فرما دے. اس کے ساتھ ہی اجازت، اسی نعرے کے ساتھ، پاکستان زندہ باد.